वज़ीर-ए-आज़म और फील्ड मार्शल जनरल सैयद आसिम मुनीर की सऊदी वली-अहद से अहम मुलाकात। गुज़श्ता रोज़ अहम मुलाकात के हवाले से तस्वीर जारी। तस्वीर में फील्ड मार्शल को अफवाज पाकिस्तान कॉम्बैट ड्रेस में देखा गया। अफवाज पाकिस्तान का कॉम्बैट ड्रेस इंतहाई गैर मामूली अहमियत का हामिल है। पाकिस्तान का बिरादर मुल्क सऊदी अरब के साथ मुकम्मल यकजहती का इजहार। फजीरा से पाक नेवी के हिफाजती हिसार में 2 जहाज कराची पहुंच गए। फजीरा से पाक बहरिया के हिफाजती हिसार में PNSC जहाज़ों की कराची मुंतकली। PNSC हुकाम के मुताबिक फजीरा से 2 जहाज 10 से 12 करोड़ लीटर तेल के साथ कराची मुंतकिल हो गए। फजीरा में जहाज़ों पर हमलों के बाद जहाज मुंतकली के लिए हिफाजती हिसार ज़रूरी था। वज़ीर मैरीटाइम के मुताबिक जहाज़ों की महफूज मुंतकली पर पाक बहरिया के शुक्रगुजार हैं। वज़ारत ख़ारजा से खलीज फारिस में फंसे 2 जहाज निकालने के लिए ईरान से राब्ते की दरख्वास्त। मशरिक़ वस्ता में जारी जंग से तेल की कीमतों में इजाफा हो गया। आलमी तवानाई एजेंसी के मुताबिक ब्रेंट क्रूड ऑयल की कीमत में 9.2% इजाफा। ब्रेंट क्रूड ऑयल की नई कीमत $100.46 फी बैरल हो गई। अमरीकी तेल WTI 9.7% महंगा हुआ। अमरीकी तेल WTI की कीमत $95.73 फी बैरल मुकर्रर कर दी गई। जंग तेल की सप्लाई में बड़ी रुकावट बन गई। खाम तेल की पैदावार में 80 लाख बैरल यौमिया कमी आ गई। खलीजी ममालिक ने पैदावार कम कर दी। पाकिस्तान से मशरिक़ वस्ता के लिए फ़्लाइट ऑपरेशन मुस्तहकम होने लगा। मुल्क भर में मशरिक़ वस्ता की आज 231 परवाज़ें ऑपरेशनल होंगी। 72 मनसूख। 14 दिन में पाकिस्तान से मशरिक़ वस्ता की मनसूख परवाज़ें 1811 से तजावुज़ कर गईं। कराची से दोहा, बहरीन और कुवैत की 14 परवाज़ें मनसूख हो गईं, जबकि 64 ऑपरेट होंगी। लाहौर से दोहा, कुवैत, बगदाद और दुबई की 17 परवाज़ें मनसूख, 55 ऑपरेशनल हैं। सियालकोट से 8, फैसलाबाद से 10 और मुल्तान से 24 परवाज़ें ऑपरेशनल हैं। ओमान के सुल्तान ने नए ईरानी सुप्रीम लीडर को मुबारकबाद दी। अगले दिन ईरान ने ओमान की तेल तनसीबात को निशाना बना दिया। अमरीकी सदर का ओमान और ईरान के हालिया वाक़यात पर मुतनाज़े बयान। कहा कि जब कोई मुल्क दहशतगर्दों को खुश करने की कोशिश करता है तो यही नतीजा निकलता है। अगर हमारी तरह सख्त मौक़िफ़ अपनाया जाता तो ऐसा ना होता। रिपोर्ट्स के मुताबिक ओमान की बंदरगाह पर ड्रोन हमलों में तेल के ज़ख़ीरा करने वाले टैंकों को नुकसान पहुँचा। जानी नुकसान की इत्तला नहीं मिली। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप मुश्तबा खामनाई के पहले पैगाम पर आग बगोला। ईरान को शरपसंद सल्तनत करार दे दिया। कहा ईरान को एटमी हथियार हासिल करने से रोकना अहम है। तेहरान दुनिया को तबाह कर सकता है और मैं ऐसा नहीं होने दूंगा। आलमी तवानाई की बढ़ती हुई कीमतों से अमरीका को कोई फायदा हुआ। अमरीका दुनिया में सबसे बड़ा तेल पैदा करने वाला मुल्क है। जब तेल की कीमतें बढ़ती हैं तो हम बहुत ज्यादा पैसा कमाते हैं। नए सुप्रीम लीडर फिजाई हमले में शदीद जख्मी हुए, हालत तशवीशनाक है। बरतानवी अखबार का दावा। बरतानवी अखबार के मुताबिक ईरानी सुप्रीम लीडर सख्त सिक्योरिटी में अस्पताल में ज़ेर इलाज हैं। ईरानी सुप्रीम लीडर की एक टांग ज़ाया हो गई। शदीद अंदरूनी चोटें भी आईं। मुबैना तौर पर वो ईरान की जंगी हिकमत अमली की बराह रास्त क़यादत नहीं कर रहे। ईरानी सरकारी टेलीविजन ने गुज़श्ता रोज़ सुप्रीम लीडर का एक बयान जारी किया। ईरानी सुप्रीम लीडर के इस बयान को एक न्यूज़ एंकर ने पढ़कर सुनाया। नए सुप्रीम लीडर के बयान के बाद ईरान के इसराइल पर हमले, 30 अफराद जख्मी। ईरान ने इसराइल पर हमलों की नई लहर का आगाज कर दिया। मिसाइल और ड्रोन तल अबीब के मरकज़ और अमरीकी फ़ौज के अड्डों की जानिब दागे गए। इराक के शिमाली इलाके मखमूर में भी फ्रांसीसी फ़ौजी अड्डे पर ड्रोन हमला, 6 फ्रांसीसी फ़ौजी जख्मी। अमरीकी बैंक ने मुत्तहिदा अरब अमारात में तमाम शाखें आर्जी तौर पर बंद करने का ऐलान कर दिया। तल अबीब के नवाह में मिलिट्री इंटेलिजेंस हेडक्वार्टर को निशाना बनाने का दावा किया गया।
اسرائیل کے لبنان پر حملے، مزید 8 افراد جاں بحق۔ اسرائیلی فوج نے لبنان پر حملوں کی نئی لہر کا آغاز کر دیا۔ 2 مارچ سے جاری حملوں میں جاں بحق افراد کی مجموعی تعداد 687 ہو گئی، 90 سے زائد بچے بھی شامل۔ اسرائیل نے لبنان کے ساتھ ساتھ ایران پر بھی وسیع پیمانے پر نئے حملے شروع کر دیے۔ تہران اور دیگر شہروں میں دھماکے سنے گئے۔ اسرائیلی فوج کا ایران میں نیوکلیئر پروگرام کی اہم سائٹس کو بھی نشانہ بنانے کا دعویٰ۔ تہران کے قریب طالقان میں واقع سائٹ کو جنگی جہازوں نے نشانہ بنایا۔ ایران کے خلاف جنگ کے دوران امریکی طیارہ عراق میں گر کر تباہ۔ امریکی سینٹرل کمانڈ نے طیارہ مغربی عراق میں گرنے کی تصدیق کر دی۔ سینٹ کام نے سوشل میڈیا پر جاری پیغام میں کہا، ایندھن بھرنے والے طیارے کے نقصان سے آگاہ ہیں۔ ایک طیارہ مغربی عراق میں گرا اور دوسرا بحفاظت لینڈ کر گیا۔ واقعہ آپریشن ایپک فیوری کے دوران پیش آیا۔ امریکی میڈیا کے مطابق تباہ ہونے والے طیارے میں 6 افراد سوار تھے۔ ایران کی اسرائیل پر تابڑ توڑ حملے، مستقل حملوں اور کشیدہ صورتحال کے باعث اسرائیل میں فلائٹ آپریشن بند۔ ایرانی حملوں کے بعد اسرائیل کے بن گوریان ایئرپورٹ پر افراتفری مچ گئی۔ ایئرپورٹ پر موجود افراد کی کاؤنٹر پر کھڑے عملے سے ہاتھا پائی۔ شہریوں کا اسرائیل چھوڑنے پر اصرار، ٹکٹیں نہ ملنے پر ہنگامہ برپا کر دیا۔ ایرانی حملوں سے اسرائیل میں افراتفری، ایرانی میزائلوں سے اسرائیل میں تباہی، ایرانی سپریم لیڈر کا شہداء کا بدلہ لینے تک حملے جاری رکھنے کا اعلان۔ سہولت بازاروں میں اشیاء خورنوش کی سستے داموں فروخت جاری۔ سہولت بازاروں میں صفائی ستھرائی، چیک اینڈ بیلنس اور معیار کی کڑی نگرانی جاری۔ 90% سے زیادہ صارفین نے بازاروں کی رسائی اور وہاں محسوس ہونے والی حفاظت کو سراہا۔ وزیر پنجاب مریم نواز کہتی ہیں کہ صوبے بھر میں 49 مستقل سہولت بازار پوری طرح فنکشنل ہیں۔ پنجاب میں 15 سہولت آن دا گو یونٹس اور 11 عارضی رمضان بازار قائم ہیں۔ خیبر پختونخوا حکومت نے ایندھن کٹوتی فیصلے پر اطلاق شروع کر دیا۔ صوبائی وزراء، مشیر معاونین اور پارلیمانی سیکرٹریز کے ماہانہ کوٹے میں 98 لیٹر کی کٹوتی۔ صوبائی وزراء اور دیگر ماہانہ کوٹا 390 لیٹر کم کر کے 292 لیٹر کر دیا گیا۔ چیف سیکرٹری، ایڈیشنل چیف سیکرٹریز اور فائنانس سیکرٹری کا ماہانہ کوٹا 36 لیٹر کم کر دیا گیا۔ چیف سیکرٹری اور دیگر کا ماہانہ کوٹا 146 سے کم ہو کر 110 لیٹر ہو گیا۔ ڈپٹی کمشنرز، اے ڈی سیز، ایس پیز اور محکمہ جات کے سربراہان کے لیے ماہانہ کوٹا 104 لیٹر مقرر۔ پنجاب میں جرائم کی شرح میں تیزی سے کمی آئی۔ وزیر اطلاعات پنجاب کا بڑا دعویٰ، کہا وزیر اعلیٰ پنجاب کی بہتر حکمت عملی کی بدولت جرائم کی شرح میں کمی ہوئی۔ پنجاب میں جرائم کی شرح میں کمی میں سی سی ڈی اور پولیس کا اہم کردار۔ پنجاب کے کئی اضلاع میں اب روزانہ معمولی جرائم کی وارداتیں بھی بہت کم ہو گئیں۔ مریم نواز نے سی سی ڈی کی عوام میں پذیرائی کو مد نظر رکھا۔ افغان طالبان رجیم کی آمرانہ پالیسیاں، خواتین کے حقوق کی پامالی کے خلاف دنیا بھر سے آوازیں اٹھنے لگیں۔ بنیادی انسانی حقوق کی سنگین پامالیاں اور دہشت گردوں کی سرپرستی افغان طالبان رجیم کی پہچان بن چکی۔ ماہرین کے مطابق طالبان رجیم کی پالیسیاں صرف افغان خواتین کے حقوق کی پامالی نہیں بلکہ پورے ملک کی ترقی اور مستقبل کی تباہی کا سبب بن رہی ہیں۔ آمرانہ طرز حکمرانی اور ظالمانہ پالیسیاں افغانستان کو عالمی تنہائی میں دھکیل رہی ہیں۔ اور کم جونگ ان کا بیٹی کے ساتھ نئے پستول چلانے کا تجربہ۔ کم جونگ ان کا بیٹی کے ہمراہ پستول اور دیگر ہلکے ہتھیار بنانے والی فیکٹری کا دورہ۔ باپ بیٹی نے فیکٹری کے معائنے کے دوران فائرنگ پریکٹس کی۔ کم جونگ ان کا اسلحے کی تیاری کی نگرانی اور اس عمل کو جدید بنانے پر زور۔ کم جونگ ان نے کہا کہ یہ فیکٹری فوج کی جنگی کارکردگی کو بڑھانے میں اہم کردار ادا کر رہی ہے۔ پیداواری صلاحیت کو دور اندیشی سے بڑھانے کی ضرورت پر زور دیا۔